वेलकम बैक खवातीन व हज़रात। हम आपकी मुलाकात कुछ ऐसे लोगों से करवाते हैं जो कि हमें भी हैरान करते हैं, पूरी दुनिया को हैरान करते हैं। इतने ज़हीन होते हैं लेकिन उम्र इतनी ज़्यादा नहीं होती। इनकी उम्र भी 24 साल है। मैं बात करूं अलविया बतूल की, जिन्होंने नासा के लिए एक प्रोजेक्ट किया और नासा की कॉन्फ्रेंस में वो टेक्सास में गई। वहाँ पर उन्होंने अपने प्रोजेक्ट को प्रेजेंट किया, उन्होंने इनके प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट किया और ये पाकिस्तान पूरे के लिए एक खबर बनी कि पाकिस्तान में अभी भी इस तरह के टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं जो पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम, पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन करते हैं। और आज बनफ़से नफीस खुद इन पर्सन अलविया हमारे साथ मौजूद है। एग्जैक्टली और एक चीज़ मैं इसमें ऐड कर दूं कि अलविया गोल्ड मेडल के लिए भी नॉमिनेटेड है। अलविया, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो जिस प्रोजेक्ट का हसनैन ने जिक्र किया, हमें और देखने वालों को बताएं कि कैसे आपको ख्याल आया, आपने सोचा कि मुझे इस पर वर्क करना चाहिए और कैसा एक्सपीरियंस रहा? तो मेरा प्रोजेक्ट ऐसे शुरू हुआ था कि मैंने अप्लाई किया था फॉर डीप स्पेस इनिशिएटिव, एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है यूएस की। तो उसके लिए मैंने अप्लाई किया था और ये जो प्रॉब्लम है टू डिज़ाइन अ स्पेस फार्माकोपिया, ये प्रॉब्लम उन्होंने शेयर किया हुआ था कि आपने अगर आप सेलेक्ट होते तो आपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा इन दिस रिसर्च प्रोजेक्ट। तो उसके लिए जब मैं सेलेक्ट हुई तो मेरे साथ और दो लोग और थे। वन वॉज फ्रॉम नेदरलैंड, शी इज़ अ मेडिकल डॉक्टर, शी वर्क्स फॉर यूरोपियन स्पेस एजेंसी। और एक और स्टूडेंट इज़ अ PhD स्टूडेंट फ्रॉम टर्की। और मेरे सुपरवाइजर इज़ फ्रॉम US और जो मेरे एडवाइजर इज़ फ्रॉम ब्राज़ील। तो वी वर्क टुगेदर, डिफरेंट टाइम जोन्स थे बट वी ट्राई टू मैनेज। और पहला हमारा फोकस था टू डिज़ाइन अ स्पेस फार्माकोपिया और उसके बाद वी वांटेड टू मेक इट मोर यूज़र फ्रेंडली, ताकि तो उसके ऑन द टॉप ऑफ दैट हमने एक फिर AI चैटबॉट का सोचा कि हम एक AI चैटबॉट अगर इस पर अप्लाई करें, उसका कोड वगैरह यूज़ करें तो हम बहुत यूज़फुली इसको पब्लिक के लिए और फॉर एस्ट्रोनॉट्स को यूज़ कर सकते हैं। अच्छा अलविया, ये बताइएगा कि जिस तरह आपने नासा के लिए प्रोजेक्ट किया, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तो वहाँ पे बैठा किसी भी शख्स को अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो आपके प्रोजेक्ट के ऊपर जस्ट लिखेगा कि मुझे ये प्रॉब्लम है, तो वो इंडिपेंडेंटली उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। ये अलविया को यहाँ पे रह के किस तरह से पता चला कि नासा वालों को ये प्रॉब्लम्स हो सकती है? मतलब आइडिया तो बहुत ही आउटस्टैंडिंग है ना। पहले मैं क्लियरफाई करना चाहूँगी कि ये नासा के यूज़ कर सकता है प्रोजेक्ट, बट ये नासा फंडेड प्रोजेक्ट नहीं है, क्योंकि मैं वो तो हमें पता है कि नासा फंडेड नहीं है, आपने बनाया। लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि उनकी सोच आप में किस तरह आई कि एक शख्स को वहाँ पे भी प्रॉब्लम हो सकता है? क्योंकि ये रिसर्च प्रॉब्लम ऑर्गेनाइजेशन ने खुद ऐड किया हुआ था कि अगर इस कोहोर्ट में जिन्होंने काम करना, उन्होंने इस रिसर्च प्रोजेक्ट को सॉल्व करना, तो ये वाला जो आइडिया ये रिसर्च टीम डीप स्पेस इनिशिएटिव ने डाली हुई थी एज एन अ प्रॉब्लम कि ये प्रॉब्लम्स हैं और दे नीड टू बी सॉल्व्ड एज सून एज पॉसिबल। तो ये आइडिया उनका था और वी ट्राई टू सॉल्व इट एंड ट्राई टू एग्जीक्यूट इट। सही। तो अलविया, आपको कोई चैलेंजिंग लगी सिचुएशन इस सारी सूरत हाल में जब आप ये प्रोजेक्ट कर रही थी? बिल्कुल चैलेंजेस भी थे, क्योंकि लिटरेचर बहुत ज़्यादा था ऑन द इंटरनेट और साइंटिफिक लिटरेचर, उसको शॉर्टलिस्ट करना कि कौन कौन से आर्टिकल्स हमें पढ़ने चाहिए, कौन कौन से आर्टिकल्स पे हमें अपने चैटबॉट को ट्रेन करना चाहिए, तो वो वाला। और दूसरा ये कि हम लोगों ने यूज़ किया है क्लोज सोर्स मॉडल, जिसके लिए आपको पहले कुछ डॉलर्स पे करने होते हैं और उसके बाद फिर आपने उस मॉडल को ना आप उसको वो कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। पे किए हैं? जी, हमारे क्योंकि दो तरीके होते हैं, या तो ओपन सोर्स कोड यूज़ करें जो इंटरनेट पे अवेलेबल है, आप उसको क्लोन करें रिपोजिटरी को और आप उस पर काम कर सकते हैं, या फिर हम उसको जल्दी करना चाह रहे थे तो हमने कुछ दिस इज़ द प्रोटोकॉल ओपन AI ChatGPT को जो ओन करते हैं ना, ओपन AI उनका प्रोटोकॉल है कि अगर किसी ने ChatGPT का कोड यूज़ करना है तो फिर आपने पे करना है। तो फिर आपकी सपोर्ट फैमिली थी? ये वाला जो पेमेंट है ये हमारी टीम मेंबर ने की थी। सही। लेकिन आपको तो अपनी फैमिली ने की होगी ना? एग्जैक्टली, जो मैं वहाँ गई हूँ तो माय फैमिली सपोर्टेड मी। अच्छा अलविया, ये बताइएगा कि राइट नाउ वी आर सीइंग यू डिफरेंट TV चैनल्स पे भी आप आ रही हैं, साथ सोशल मीडिया पे भी आपके हवाले से बात हो रही है, लेकिन अभी तक क्या गवर्नमेंट की जानिब से कोई अप्रिसिएशन आई? क्योंकि आपने तो बहुत बड़ी लेवल पे हेडलाइंस बनाई हैं। पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही हैं। नहीं, अभी तक तो नहीं। अच्छा, किसी ने राब्ता भी नहीं किया? नहीं, गवर्नमेंट लेवल पे तो नहीं, क्योंकि हेडलाइंस तो आपने बनाई जब ये सारी कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद पता चला तो आप बनी रही। अलविया, ये बताएं थोड़ा सा कि जब आप, जैसे आपने कहा कि चैलेंजिंग था, मुझे इसमें बहुत चीज़ें थी, इंटरेस्टिंग पहलू भी कोई होगा? बहुत इंटरेस्टिंग था, क्योंकि
میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ کبھی میں بھی ایسا کچھ کر سکتی ہوں. یہ تو میرے سپروائزر ہیں, انہوں نے کافی سپورٹ کیا کہ پروجیکٹ بہت مشکل تھا, تو انہوں نے ہر وقت سپورٹ کرنا کہ آپ نے یہ فوکس دینا ہے پروجیکٹ کو, اس طرح سے کرنا ہے, اس ٹیم ممبر نے یہ کام کرنا ہے, اس نے یہ کام کرنا ہے. کیونکہ ایک ہی از اے پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ, ہی از ناٹ اے ڈاکٹر ابھی رائٹ ناؤ, وہ نیو یارک یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کر رہے ہیں, لیکن ان کو کافی ایکسپوجر ہے اور انہوں نے بہت ہم سب کو سپورٹ کیا. ہماری ایڈوائزر نے بہت سپورٹ کیا کہ آپ ایسے کر سکتے. تو چیلنجز بہت تھے, مشکل تھا پروجیکٹ, لیکن جب آئی واز پریزنٹنگ تو پھر ڈیڈنٹ فیل کہ کوئی مشکل وقت گزرا ہے, وہ بس بالکل ایسی ہو جاتا ہے, آسانی ہو جاتی ہے. اچھا, اس کے علاوہ آپ کے ٹیم ممبرز بھی ہوں گے آپ کے ساتھ, انہوں نے کتنا ہیلپ آؤٹ کیا, اور پھر ساتھ میں یہ بتائیے گا کہ آپ فیوچر میں کیا کچھ ایسے پروجیکٹس کرنے جا رہی ہیں اسپیشلی پاکستان کے لیے بھی جو آپ کے ذہن میں چل رہے ہوں؟ تو جو میری ٹیم ممبرس تھے, میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ جو پروجیکٹ تھا یہ ڈیوائڈیڈ تھا کہ سرٹن پارٹ ایک ممبر نے کیا, سرٹن پارٹ ایک ممبر نے کیا, لیکن پریزنٹ میں نے خود کیا کیونکہ رول آپ کا تھا جی نہیں, پریزنٹ کرنے میں میرا رول تھا کیونکہ میں نے ایگزیکٹلی پریزنٹ میں نے وہاں جا کے کیا. اور دوسرا یہ کہ بالکل میں پروجیکٹس ابھی کر رہی ہوں. ایک میرا پروجیکٹ چل رہا ہے ود ناسا اوپن سائنس ڈیٹا ریپوزیٹوری, یہ میں آن لائن پروجیکٹ کر رہی ہوں, جس میں میرے جو لیڈ کر رہے ہیں اس پروجیکٹ کو فرام یونیورسٹی آف وائیومنگ, ہی از اے ریسرچ اسسٹنٹ, اور از کو لیڈ بائی لارن سینڈرز جو ناسا کے لیے پہلے کام کرتی تھی. تو ان کے ساتھ میں پروجیکٹ کر دس نون ایز ڈیجیٹل ٹوینس پروجیکٹ. وی آر یوزنگ دا روڈنٹ 9 مشن کا ڈیٹا, کہ جب ریٹس کو ان اسپیس بھیجا گیا تھا تو ان میں جو پرابلمز آئے تھے اس کو دیکھ کے, اٹس اے ریٹنا ڈیٹا جو آئی کے بیک سائڈ پہ ریٹنا ہوتا ہے, اس کا وہ ڈیٹا ہے. تو اس کو یوز کر کے ہم ایک اس کا ماڈل ٹرین کرنا چاہ رہے ہیں کہ جب فار ایگزامپل ہم نے کوئی ڈرگ انٹروڈیوس کیا ہے یا اس کو مارکیٹ میں لانا ہے, یا وہی ڈرگ ہم نے ایسٹروناٹس کے لیے بنانی ہے, تو بفور گیونگ اٹ ٹو ایسٹروناٹس ہم اس کو کمپیوٹیشنل سیمولیشن میں اور کمپیوٹیشنل ماڈل پہ سیمولیٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ میڈیسن کا کیا افیکٹ ہو سکتا ہے. ہاں جی, تو پھر اسی کو دیکھ کے ہم میڈیسن کو فردر ماڈیفائی اور فارمولیشنز کر کے اور کمپیوٹیشنلی سیٹ کر کے پھر ہم اس کو مارکیٹ میں اور فار دا ایسٹروناٹس. تو یہ باتیں تو ہم نے کر لی. مجھے یہ بتائیں کہ جب اس طرح سے آپ وائرل ہوئی, ٹی وی چینلز پر آئی, یا پھر سوشل میڈیا کی زینت بنی, ہیڈ لائنز کی زینت بنی, فیملی کا کیسا رسپانس تھا؟ فیملی ایکسٹریملی ایکسائٹیڈ, ایکسٹریم بہت. آپ بھی ایکسائٹیڈ ہیں؟ مجھے تو کبھی شوق بھی نہیں تھا ٹی وی پہ آنے کا, تو اٹس جسٹ اوکے. اچھا اوکے. اور آپ کی ایج کی جو لڑکیاں ہیں یا پھر کم ایج کی, کیونکہ ظاہر اسٹڈی آپ کی ماشاءاللہ بہت مشکل ہے جس طرح سے آپ کر رہی ہیں, اور فیملی کی سپورٹ بھی ہے, بہت سے بچے یا بچیاں سوچتے ہیں کہ ہمیں جانا چاہیے, کرنا چاہیے یا نہیں, ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہوگا؟ ان کے لیے میسج ہے کہ یہ مشکل نہیں ہے, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ اسپیس میں جانا بہت مشکل ہے, ہم پاکستان میں بیٹھ کے کچھ بھی اسپیس ریسرچ نہیں کر سکتے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ کے پاس صحیح فورم ہے, صحیح ڈائریکشن, آپ کو پتہ ہے آپ نے, اگر آپ ادھر اپلائی کریں گی اور آپ کو پتہ آپ فری میں پروجیکٹ کر سکتی ہیں وداؤٹ پیئنگ اینی ڈالرز. آپ نے بس میٹنگز اٹینڈ کرنی ہے, آپ نے ان کے ساتھ کنیکشنز بلڈ کرنا ہے ود پیپل ان دا یو ایس اینڈ آل اوور دا ورلڈ بس. تو دے نو کہ آپ کام کرتی ہیں, تو ایوری ون از سو سپورٹیو, وہ آپ کو ہیلپ کرتے ہیں کام کرنے میں. ڈفرینٹ فورم سے آپ بس فری میں بیٹھ کے سب کچھ کام کر سکتے ہیں, ایون بیٹھ کے پاکستان, کیونکہ سارے پروجیکٹس میں پاکستان میں بیٹھ کے کر رہی ہوں, ابھی تک میں باہر نہیں گئی. آپ ایک زندہ مثال ہے سب کے سامنے, جو لوگ سوچتے ہیں کہ بہت سی رکاوٹیں ہوتی ہیں. تھینک یو سو مچ الیویا, آپ ہمارے ساتھ موجود تھی, اور آپ کے جو فیوچر گولز ہیں پروجیکٹ کو لے کے, اس کے لیے بیسٹ وشز ہیں آپ کو. اور جس طرح سے الیویا کے ساتھ گفتگو کی, یقینی طور پر آپ کو پسند آئی ہوگی, آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا, ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. اور میرا میسج بتانے کا یا پوچھنے کا مقصد یہی تھا ان بچوں کے لیے جو لوگ اسٹڈی کو بہت مشکل لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ شاید مشکل ہے, ہم نہیں کر سکتے, نہیں. ہاں, لیکن کچھ بھی امپاسبل نہیں ہوتا جب آپ کے ارادے ہوں. تو یہاں پر لیں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس.